द जनाब शेखुल मशाइख मुर्शिदना व उस्ताजुना अश-शेख मलंग से मुबारक दामत बरकातुहुम व फयूज़ातुहुम अलैना व अलैकुम द इजाज़ी नबाब मजलिस तमौलवी मशाइख उलमा नेकान खलक अवी तशरीफ आवरी करे दा मासरत मलंग से मुबारक गदा दुआ बरकत न में अक़ल कार कई नरा सरा इल्म शता न अदब ना कियम न मुनसब दुमरा आला दे अल्लाह ताला दी मलंग से मुबारक था ढेर उमर वर की दादा हुई शफकत और दा हुई मीना दा हर जे की ज़ड़ावर गगीबो मंगवायुजा उख्ताना वही यवे गटियो सली सड़ी गटरा तमलंग से मुबारक करे दो मजीब मंगो अल्लाह मुदे ददा से रूहानी अशखास न जुदा कई और ले उलमा व मशाइख शता ज़मा रफ़ीक और सदीक़ सरवर शेख सेवम तशरीफ फरमा दे जो खुदा अमर अगर तामीर कोम के निज़मा ज़ड़ा दो च खबर द हज़रत शेख सेब वावरो अल्लाह दियो की च दबी खबर मन वावरो ज़बरदस्ता या लंड खबर हो कम मजलिस मो द रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दापके अलग बन और हर मजलिस के दा मजलिस मुवाफिक खबरें मज़ा कहें नूर खबरें कीमती दी खुद मजलिस सरच मुनासिब नहीं डेरा मज़ा न कहें तासु तमायो आयत वेले द सूरत तौबे आखिरनी आयातुन के अल्लाह ताला द रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमाल बयान है। अल्लाह फरमाई लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम द आयत मुतअल्लिक़ नज़म ज़मन मजलिस के आवाम रू नडीर दी और खबर दा अल्लाह दा न कीमतीन दो कलकम दा खबर कुम कलक यो कीमती चवयुन के कीमती भी दा अल्लाह जल्ल जलालुहु न व कीमती ज़ात कम से के पैदा शख मुखालिक व मालिक दे खुदा के बावजूद जबरदस्त ताकीद न डका खबर है करेगा फरमाई लक़द जाअकुम कसम दे बतहकीक सरा रागले तासुता रसूल यो अज़ीमुश्शान रसूल मिन अनफुसिकुम यो क़िराअत मिन अनफसिकुम इंसानान खुटू कीमती दी खुदा कीमती इंसानान अल्लाह चांकड़ी दी देखिए कीमत वाला रागुल कड़ी दी कीमती इंसान त नफीस वाए दा समन पैगंबर दा अगा इंसानान न दे मुंतखब करे चग नफीसाल दी कीमती दी ना दा नफीस ब्या चांकड़ी दी देखिए अनफस राविस्तली दी अनफस सिगत इसमें तफसील था पर कीमतियों के दो टोलो ना आला कीमती अगे चांकड़ी दी और बाकी के इंतखाब ज़मुंद पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे न तो वो आया जो सुमर कीमती बने ज़बरदस्त यो मिसाल हुए मंगो तासुपति अंदामुनु की यो अंदाम लरगी तल्लास हुआ
لاس د انسان جز ده، د انسان حصہ ده، خو د کمال نه ډک دی. څومره کمالات پکې دي، 60 کمال دي پکې. انسان الله دومره قیمتي پیدا کړی، زمونږ د لاس کې 60 کمال دي. یو کمال پکې دا دی چې لاس مصافحه کې استعمالیږي، ستړي مشي کې استعمالیږي. خو ستړي مشي کې مسله یاد ساتئ، ستړي مشي په 2 لاسونو ده. په یو لاس باندې ستړي مشي کول دا د مسلمانانو طریقه نه ده، دا د غربیانو طریقه ده. ستړي مشي به په 2 لاسونو کې. امام بخاری رحمه الله باب لګولې، باب الاخذ بالیدین، باب المصافحه بالیدین. بعض ملګری وایي احادیثو کې خو لفظ مفرد راغلی، ید مفرد راغلی، اصل کې قاعده ورته نه ده معلومه. الاشباح والنظائر کې علامه حموي صاحب قاعده وایي، وی کم اندامونه چې الله 2 پیدا کړي دي، سترګې، وروزې، غوږونه، لاسونه، پښې، څنګلې، مټې، د دې د تثنیې دپاره لفظ د مفرد استعمالیږي. کم ځای کې چې تثنیه مراد وي هلته لفظ د مفرد ذکر کیږي. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. نه بل مسلمان به په یو لاس نه وایي، په 2 به وایي. هلته که مفرد هم ذکر دی، مراد ترېنه تثنیه ده. کمو احادیثو کې چې ید لفظ مفرد راغلی هلته هم ترېنه 2 لاسونه مراد دي. نو ستړي مشي په یو لاس نه ده، په 2 ده. مسله بدن سره یاد ساتئ. ستړي مشي کې څه کمال دی، د لاس کمال درته وایم. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې 2 مسلمانان، د سنن ابن ماجه روایت ده، کله چې 2 مسلمانان یو بل سره ستړي مشي وکي، الله ورته دوی لا مسلمانان سره جدا شوي نه وي، د جدا کېدلو نه مخکې الله ورته ټول ګناهونه معاف کړي. دا کمال کوم ځای کې و؟ دا په لاس کې و. لاس ستړي مشي دې وکړه، تېر شوي ټول ګناهونه درته معاف.